अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू कुरान का मोमेंट सीरीज डे 3। आज जिस सिफत पे हम बात करेंगे वो है इंसाफ। कुरान में इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए गए हैं वो हैं अल-किस्त, अल-अदल, अल-मुसावात, और हदीस में जो इसके लिए लफ्ज़ आता है वो है इंसाफ। अब इन सब में फ़र्क क्या है? जो इनमें फ़र्क है वो ये कि जब हम अदल की बात करते हैं तो किसी ऐसी हस्ती की बात होती है, कोई ऐसी हस्ती शामिल होती है जो इक़्तिदार में हो, एक अथॉरिटेटिव बात होती है। इसलिए जब हम अल्लाह की बात करते हैं तो वो है अल-अदल। अल-मुसावात वो है कि जब इंसाफ के नतीजे में, ये वो नतीजा होता है जिस इंसाफ के नतीजे में जब हम लोगों के साथ मामलात करते हैं, जब लोगों से हम जो मामलात करते हैं, जो नतीजा होता है उसका इंसाफ का, उसको अल-मुसावात कहते हैं। अल-किस्त है, इसमें शामिल है आपका कि इंसाफ के साथ जो मामलात, ख़ासतौर से वो मामलात जो बिज़नेस के मामलात हों, या जब हम दूसरी कम्युनिटीज़ से, दूसरे समाज से या दूसरे कबीलों से जब हम अपने ताल्लुकात और मामलात करते हैं तो उसमें इंसाफ जब होता है तो उसको अल-किस्त कहते हैं। और इसके लिए जो लफ्ज़ आता है वो है अल-किस्त, यानी और जो इस तरह का इंसाफ करते हैं उन्हें मुक़सितून कहा जाता है। और जो इंसाफ है ये थोड़ा जनरल टर्म है, इसमें तमाम सिफत को लिए हुए होता है और एक आम बात कह रहा होता है। अब अगर हम इंसाफ की तारीफ देखें, अगर उसको डिफ़ाइन करने की कोशिश करें, इसकी डेफिनेशन क्या है, तो उसको इस तरह से देखें कि अगर आप सामने वाले की जगह होते, अगर आप खुद को उसकी जगह रख के देखते, उनकी सिचुएशन में, उसकी हालत में रख के देखते, तो आप अपने आप को जब उस जगह रखते तो आप अपने साथ क्या रवैया चाहते। वो रवैया दोनों तरीक़ों से, अमली और कौली, वो दोनों तरीक़ों से जो आप अपने साथ रवैया चाहते वो इंसाफ है। फिर चाहे आप गुस्से में हो, चाहे खुश हो, चाहे आप उस इंसान को पसंद करते हो या नापसंद करते हो, आपका रवैया वही होना चाहिए जो आप खुद को उस जगह में पाते तो अपने साथ चाहते, अमली और कौली तरीक़ों से। अब इसकी जो है ना, हमारे जो स्कॉलर्स हैं, जो हमारे उलमा हैं, वो इसकी बहुत सी किस्में बताते हैं कि इंसाफ की कई किस्में हैं। हम उन पे नज़र डालने की कोशिश करेंगे कि इंसाफ की क्या क्या किस्में हैं, ताकि हम इसको बेहतर समझ सकें और अपनी ज़िंदगी में इसको नाफिज कर सकें, इंसाफ को अपने किरदार का एक हिस्सा बना लें। सबसे पहला इंसाफ जो है वो इंसाफ अपनी खुद की ज़ात के साथ है, कि हम खुद के साथ भी इंसाफ करना है। पर वो उस इंसाफ का तकाज़ा क्या है? उस इंसाफ का तकाज़ा ये है कि हम अपने आप को किसी भी ऐसी चीज़ में मुब्तला नहीं करेंगे, मुलव्वस नहीं करेंगे जो नागवार हो या फिर जो काबिल नफ़रत चीज़ हो। हम किसी भी ऐसी चीज़ में अपने आप को नहीं डालेंगे जिससे हम रुस्वा हों या हमें अपनी ज़ात की बेहुरमती हो। ये हमारी खुद के साथ इंसाफ का तकाज़ा है। और दूसरा ये चीज़ है कि जो है ना, हम कभी भी किसी ऐसी चीज़ को करने का या ऐसी सलाहियत का या किसी भी ऐसी चीज़ का दावा नहीं करें जो चीज़ हम में हो ना, या जो काम हमने किया ना हो। किसी भी इस तरह की सलाहियत का, काम का दावा करना जो सलाहियत हमें मौजूद ना हो, ये अपने साथ जुल्म है, इंसाफ नहीं है। तो इंसाफ का तकाज़ा ये है कि अपने आप को हुर्मत के साथ, अपने आप के साथ पेश आया जाए और किसी भी जो नागवार और काबिल नफ़रत काम है उनमें ख़ुद को मुलव्विस ना किया जाए। दूसरी चीज़ जो इंसाफ का किस्म है वो है खुदा के साथ इंसाफ, कि खुदा के साथ जो इंसाफ है, अब इसका क्या तकाज़ा है? इसका तकाज़ा ये है कि जब आप खुदा के अलावा किसी और की इबादत ना करें, किसी और की बंदगी ना करें, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराएं, ये खुदा के साथ इंसाफ का तकाज़ा है। और फिर बहैसियत इंसान अगर आपसे कोई गलती हो जाती है, हमसे कोई गलती हो जाती है, तो हम उसमें तौबा करने में जल्दी करें, फ़ौरन तौबा करने की कोशिश करें। हम इस बात पे ना टाल दें कि कभी वक्त हम बाद में कर लेंगे, किसी और वक्त कर लेंगे, इस चीज़ पे ना टाला जाए, क्योंकि वहाँ हम ये नहीं मान रहे होते कि शायद अल्लाह ये कुदरत रखता है कि हमारी रूह कभी भी ले सकता है वापस। तीसरी चीज़, इंसाफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ। तीसरी किस्म ये है। तो इसका तकाज़ा ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और आपके ख़ातमुल अंबिया होने पे यकीन हो,
اور اس کا عملی نمونہ یہ ہے کہ اپنی سوچ پہ، اپنے خیال پہ، اپنی پسند پہ، اپنی ناپسند پہ، اپنی تمام جو آپ کے فیصلوں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ترجیح دی جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریفرنس دی جائے اور ہم ان کی اتباع کریں ہر چیز میں، ہر معاملات میں۔ دو چیزیں جو اس حوالے سے دھیان میں رکھنے کی ہیں، جو ذہن میں رکھنی چاہیے، وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو انصاف کا تقاضا ہے، اس کے دو چیزیں جو ہیں وہ یہ کہ سب سے پہلے جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو ان پہ درود بھیجا جائے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انصاف ہے۔ اور دوسرا یہ کہ زیادہ سے زیادہ علم جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کردار کے بارے میں حاصل کرنے کی کوشش کی جائے، تاکہ ہم اس کو اپنی زندگی میں نافذ کر سکیں، اتار سکیں، اپنا سکیں اس چیز کو۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انصاف کا تقاضا ہے۔ چوتھی چیز جو ہے انصاف کی قسم میں وہ یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ انصاف کیا جائے، اور اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے کہ تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک تم اپنے بھائی کے لیے وہ نہ پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ تو یہ چار قسمیں ہیں جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ انصاف کی چار قسمیں ہیں۔ سب سے پہلا یہ کہ آپ اپنی خود کی ذات کے ساتھ انصاف کرتے ہیں، دوسرا یہ کہ آپ خدا کی ذات کے ساتھ انصاف کرتے ہیں، تیسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ انصاف کرتے ہیں، اور پھر لوگوں کی ذات کے ساتھ بھی انصاف کرتے ہیں۔ اب انصاف کی فضیلت کیا ہے؟ انصاف کی فضیلت یہ ہے کہ جب آپ انصاف اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک آپ کو اللہ کا خیال نہ ہو، ہر وقت جب تک آپ کو اللہ کے حاضر اور موجود ہونے کا خیال نہ ہو۔ تو جب آپ انصاف کرتے ہیں تو جو اس کی فضیلت ہے، جو اس کا فائدہ ہے، جو اس کا بینیفٹ آپ کو پہنچے گا، یہ کہ ہمیں ہر لمحہ اللہ کا خیال رہے گا، ہمیں ہر لمحہ اس ذات کا احساس رہے گا، ہم زیادہ مائنڈفل بن سکیں گے۔ دوسری چیز، ہمیں ہر سچویشن میں یہ خیال رکھنے کی عادی ہو جائیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس سچویشن میں تھے تو انہوں نے کیا کیا، یا اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سچویشن میں ہوتے تو ان کا کیا رویہ، کیا طرز عمل ہوتا، اور پھر اس کو ہم اپنی ہر پسند پہ، اپنے مقصد پہ، اپنی جو خوشی ہے اس پہ پریفرنس دیں گے اور اس کو فوقیت دیں گے، اس کو ترجیح دیں گے، اور اپنی پسند ناپسند کو پیچھے رکھ دیں گے جب ہمیں اس بات کا احساس ہو جائے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے کہ اگر ہم نے ایسا کیا تو، اور ہم ایسا کرنے میں کامیاب ہو گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دیتے ہیں، خوشخبری سناتے ہیں کہ جو لوگ انصاف قائم کرتے ہیں انہیں حساب کے دن نور کے ممبر پہ جگہ ملے گی، انہیں نور کے ممبر پہ جگہ دی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جو انصاف قائم کرتے ہیں، اور جنہوں نے اس دنیا میں انصاف قائم کیا، جنہوں نے عدل و قسط قائم کیا، ان کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں انصاف کی، عدل کی صلاحیت سے نوازے، اور ہمیں اس صلاحیت سے نوازے کہ ہم قرآن کو زیادہ سے زیادہ سمجھ سکیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی صلاحیت سے نوازے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار سے زیادہ زبردست کردار کوئی دوسرا نہیں، اس سے زیادہ باوقار کردار کوئی دوسرا نہیں، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار سراپا قرآن تھا۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔